अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद है नजम सेठी साहब। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बहुत सी इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस करेंगे। नवाज शरीफ साहब ने बड़ी घनगरज दोबारा दिखाई है, बड़ी ज़ोरदार तकरीर की है, डेफिनेटली उसके बारे में भी बात करेंगे और सेठी साहब का कॉमेंट भी लेंगे उसके ऊपर। लेकिन सबसे पहले हम जो आज डिस्कशन करेंगे वो ये है कि पंजाब पुलिस ने कल एक इंकशाफ किया था। रायविंड के इलाके में एक असला डीलर की दुकान से कुछ असला बरामद किया गया था, जिसके बारे में कहा यह गया था, इंकशाफ किया गया था लाहौर पुलिस की तरफ से कि ये असला दहशत गर्दी में इस्तेमाल होना था। और इसके हवाले से कल दुनिया न्यूज़ पे ब्रेकिंग न्यूज़ भी चली, काफ़ी उसकी डिटेल्स आई। लेकिन आज उसके ऊपर कुछ तब्दीली देखने में आ रही है। वो तब्दीली क्या है, सेठी साहब से पूछते हैं। सेठी साहब, ये कल रायविंड के इलाके में असला डीलर है और फिर लोगों को भी वहाँ से पकड़ा गया और अपेरेंटली कहा जा रहा था कि ये दहशत गर्दी में असला इस्तेमाल होना था। तो अब इसके पीछे बैकग्राउंड क्या है कि आप आज वो बिल्कुल अपनी जगह से? मेरा ख्याल है मुनीब, आप अपने रिपोर्टर से रब्ता करें, उन्हें कहें, बताएं कि ये कल जो PRO IG साहब के जो थे उन्होंने क्या ये बयान इशू किया था जिसमें वाजे कर दिया था कि ये इसका लिंक टेररिज्म के साथ है, और आज वो सॉरी करके भाग गए हैं और प्रिटेंड कर रहे हैं कि नहीं ये कोई मोटी बात नहीं थी, बड़ी बात नहीं थी। तो ज़रा रिपोर्टर से पूछिए। जी, नुमान शेख हैं हमारे क्राइम रिपोर्टर, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नुमान। वालेकुम अस्सलाम। नुमान, ये बताइए कि कल आप वहाँ पर थे, आप वहाँ पर गए, आपने इसको कवर किया इस पूरे इंसिडेंट को। कल जो PRO साहब जो हैं IG साहब के, उन्होंने जो ब्रीफिंग दी है, इनफैक्ट जो प्रेस रिलीज थी वो मुख्तलिफ थी और आज उससे जो बिल्कुल बैक ट्रैक कर गए हैं उससे बिल्कुल मुख्तलिफ बयान आ रहा है। तो कल क्या वर्जन था पंजाब पुलिस का, लाहौर पुलिस का? जी मुनीब, सबसे पहले तो 6:45 बजे के करीब हमें ये इन्फॉर्मेशन मिली थी SSP ऑफिस से। वहाँ के जो PRO थे उन्होंने एक बाकायदा प्रेस रिलीज इशू की जिसमें उन्होंने बताया था कि रायविंड से उन्होंने दहशत गर्दों और जुराइम पेशा अफराद को असला फराहम करने वाला एक गिरोह गिरफ्तार किया है और उन मुलजिमों के कब्जे से तकरीबन 250 के करीब राइफलें, 24 उजी गने, उसके अलावा 55,000 के करीब जो गोलियां और कारतूस हैं वो बरामद हुए थे। उसके अलावा उनका ये भी कहना था कि ये तमाम तर जो असला ये इलाका गैर से बजरी के ट्रॉलों में छुपा कर लाहौर लाया जाता था और उसके बाद किराए के घरों पर यहाँ पे रख के वहाँ से ये मुख्तलिफ जुराइम पेशा अफराद जो हैं, उसके अलावा जो दहशत गर्द हैं, उन्हें सप्लाई करते थे। लेकिन जब हम वहाँ पे रायविंड पहुंचे तो वहाँ पे सारी गेम ही चेंज हो गई थी, सारा सीन इन्होंने चेंज कर दिया था। वहाँ पे इनका ये कहना था कि ये एक रूटीन की हमने कार्रवाई की है जिसमें एक KR नियाजी डीलर जो था असले का, वो वहाँ पे किसी और के लाइसेंस पे जो है असला बेच रहा था और हमने मामूल की कार्रवाई में उसका लाइसेंस चेक किया और उसके बाद जब वहाँ पे हमें उसका लाइसेंस फेक मिला तो हमने तमाम जितना भी वहाँ पे वेपन्स थे और इसके अलावा जो भी वहाँ पे असला था वो हमने अपने कब्जे में ले लिया और एक 420 की जो ऑफेंस है उसके तहत इन्होंने FIR जो है वो लॉन्च कर दी है और ये सिर्फ रूटीन की कार्रवाई है। आज इस पर मेरी CCP लाहौर से भी बात हुई तो वो भी ये कह रहे थे कि ये गलती से कल प्रेस रिलीज जो है वो इशू हो गई थी, लेकिन अभी तक इन्होंने कोई क्लियर वर्जन नहीं दिया कि ये मामला क्या था, कल क्यों ये SSP ऑफिस की जानिब से पहले इसको दहशत गर्दी का जो है एक वो दिया गया था कि दहशत गर्द जो है वो इसमें इन्वॉल्व है इस केस में। जी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया नुमान आपका। सेठी साहब, ये अब नुमान ने तो वर्जन दे दिया कि कल दहशत गर्दी थी, आज उन्होंने कहा जी बाद में बयान आ गया जी गलती से प्रेस रिलीज निकल गई थी। इसके पीछे बैकग्राउंड क्या है कि ये कुछ छुपा रही है हुकूमत? नहीं, मैंने जब ये कल खबर पढ़ी तो वो मेरे एंटेने खड़े हो गए थे। आज फिर मैंने तफ्तीश की और अफसोस की बात यह है कि तफ्तीश ने जो मुझे रिजल्ट मिला वो बहुत ख़तरनाक रिजल्ट है और मैं आज आपसे शेयर करना चाहूँगा। ज़रूर। आपको याद होगा वो गड़ी शाहू वाला केस जो था, जो दहशत गर्दी का जो वो जो अहमदियों के ऊपर, अहमदियों की मस्जिद के ऊपर जो था अटैक हुआ था। मस्जिद तो नहीं कहते उसको, इबादत का। तो उसके बाद लाहौर पुलिस ने, आपको पता है, वहाँ 2 बंदे अरेस्ट किए थे। तो उसमें से एक बंदे की इन्होंने पिटाई की और उससे बहुत कुछ पता चला और उसके बाद इन्होंने और गिरफ्तारियाँ की और गालबन अब तक इन्होंने कोई 10-11 लोग पकड़ लिए। उनमें से कुछ लोग एजेंसियों को हैंड ओवर कर दिए तफ्तीश के लिए और उसके बाद इन्होंने रेड मारने शुरू किए। ये पंजाब पुलिस की बात नहीं, मैं कह रहा हूँ लाहौर पुलिस की बात है। इसमें कोई CID या स्पेशल ब्रांच वगैरह इन्वॉल्व नहीं थे, सिर्फ लाहौर पुलिस की कार्रवाई थी और उन्होंने वो लितर इस्तेमाल किया होगा और कुछ इन्फॉर्मेशन मिली और उसके ऊपर एक्ट किया। जैसे जैसे करते गए उन्हें आर्म्स डिपो मिलते गए और लोग पकड़ते गए, यहाँ तक कि अब जो मेरी इत्तला के मुताबिक
جو کہانی نکل رہی ہے جو کہ اب تک باہر نہیں لا رہے. پولیس نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی ہے, چیف منسٹر صاحب نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی ہے, اور یہ سوال کھڑا ہو رہا ہے کہ کیوں نہیں کی. اب میری اطلاع کے مطابق ان میں سے جو ماسٹر مائنڈ تھے 2 انجینئرز, ایک انجینئر تھا, اور ان میں سے 2 لڑکے جو تھے وہ نارتھ وزیرستان گئے تھے. ان کا خیال تھا کہ یہ جہاد کرنے افغانستان جائیں گے, مگر وہاں ان کا القاعدہ کے ساتھ ٹکر ہوا, وہاں القاعدہ نے ان کی برین واشنگ کی اور ان کو ٹرین کر کے واپس یہاں بھیجا, اور انہوں نے پھر یہاں سیلز بنائے اور یہ اسلحہ اور یہ ایمونیشن اکٹھا کرنا شروع کیا. میری اطلاع کے مطابق انہوں نے جو چیزیں اکٹھی کی تھی اس میں راکٹ لانچرز, RPGs, کہتے ہیں کوئی مسائل بھی تھی, اچھا, اینٹی پرسنل مائنز بنانے کی اکوپمنٹ, یعنی کہ زمین دوز جی, اور کلیشنکوفز, اور پھر کم از کم 5 لاکھ راؤنڈز آف ایمونیشن. 5 لاکھ TTs. پھر انہوں نے لیبز بنائی ہوئی تھی جہاں یہ سوئسائڈ جیکٹس اور ویسٹ بناتے تھے, یہاں تک کہ لیڈیز کے انڈر گارمنٹس میں بھی اس قسم کی بھی وہ چیزیں بنا رہے تھے, اور آرمز ڈیپو بنائے ہوئے تھے. کہتے ہیں کہ 24,000 kg ایکسپلوسیوز ان ویریس جگہ سے پکڑا. 24,000 کلو. اور یہ جو رائیونڈ والا تھا یہ اسی سلسلے میں ریڈ ہوئی تھی. اب سب کیوں نہیں یہ بات, سوال یہ ہے کہ اتنی بڑی کاروائی کی جس کے لیے فخر ہونا چاہیے تھا پنجاب پولیس کی کاروائی کی. ہاں, لاہور پولیس نے بڑا کارنامہ کیا, مگر کیا بات ہے کہ یہ ابھی تک بات کو روکے ہوئے ہیں, کیوں باہر نہیں آ رہی ہے یہ بات, اور کیا وجہ چیف منسٹر صاحب اس کی کریڈٹ نہیں لے رہے ہیں. میرا خیال ہے اس کی ایک وجہ کیونکہ ان کو ایک لسٹ بھی ملی اس میں جس کے اندر پولیٹیشنز کے نام تھے اور جن کو ٹارگٹ کرنا تھا, اور انہوں نے کچھ انسٹالیشنز کی ریکنیسنس کے لیے بھی ایک لسٹ ملی وہاں سے, اور میرا خیال ہے اس میں نواز شریف صاحب کا بھی نام تھا. اور یہ گھبرائے ہوئے ہیں, ایک طرف یہ کریڈٹ بھی لینا چاہتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کاروائی کی ہے, اور دوسری طرف یہ خوفزدہ بھی ہیں کہ یہ پھر سے ٹارگٹ نہ ہو جائیں, اور اس لیے یہ ڈامک ڈول ہے. اور میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آج کے پروگرام کے بعد انہیں اب ہمیں پورا میسج جانا چاہیے کہ یہ ایک جو کام کیا ہے پنجاب پولیس نے, اس کی اونرشپ لینی چاہیے, عوام کو بتانا چاہیے کس قسم کی دہشت گردی ہو رہی ہے یہاں. اور یہ لاہور شہر میں سے لوگ کچھ پکڑے گئے ہیں, اور یہ اربن ایریا سے پکڑے گئے ہیں, اور اب یہ نواز شریف صاحب کے رائیونڈ تک یہ پہنچے ہوئے ہیں. آپ کو پتا ہے پہلے بھی جو لوگ تھے ان کا کوئی رائیونڈ سے وہ جو وہاں کے علاقے ہیں ان کے ساتھ سبربز کا تعلق تھا. تو یہ بہت خطرناک بات ہے, اور یہ بریکنگ نیوز ہونی چاہیے, اور یہ بات باہر آنی چاہیے. ہمیں پولیس کو ہمیں بتانا چاہیے کہ کیا سلسلہ ہے, کون سے لوگ ہیں, اور اگر ہو سکے یہ لوگ پروڈیوس کرنے چاہیے. صاحب ایک سوال ہے کہ یہ نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب, ان کے بارے میں تو پہلے بھی کہا جاتا تھا کہ یہ ان کو تھریٹ بھی ہے, خدا نخواستہ کسی قسم کی یہ ہٹ لسٹ کے اوپر بھی ہیں. تو یہ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اب ریسنٹلی ایک ڈیولپمنٹ ہے اس سے فردر انڈوس ہو رہی ہے, کچھ بہت زیادہ گھبرا گئے ہیں جس کی وجہ سے وہ بات ریویل نہیں کر رہے؟ مطلب لگ تو ایسے ہی رہا ہے نا کہ یہ پہلے یہ الزام لگ رہا تھا کہ آپ ڈرے ہوئے ہیں, آپ گھبرائے ہوئے ہیں, آپ کاروائی نہیں کرتے. اب کاروائی بھی پولیس نے کر لی اور یہ سارا کچھ ہو گیا, اور آپ باہر نہیں آ رہے ہیں. بتانا چاہیے نا آپ کو, عوام کو, کہ اس قسم کے لوگ ہیں ہمارے درمیان, یہ وہ پلانز بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور سارے یہاں ڈسرپشن کرنے کے, اور ان کا تعلق القاعدہ کے ساتھ ہے. یہ وزیرستان گئے, نارتھ وزیرستان, اور ان کا خیال تھا یہ کہیں اور جائیں گے, اور یہ مڈل کلاس لوگ ہیں, ایک انجینئر ہے اس میں. تو مطلب یہ نہیں کہ یہ ان کے جو ظاہر ہے سوئسائڈ بامرز ہیں وہ تو ظاہر ہے کوئی ساؤتھ پنجاب سے ہوگا, کوئی ٹرائبل ایریا سے ہوگا, مگر جو برینز ہیں, جو ماسٹر مائنڈس ہیں, وہ تو پڑھے لکھے پنجاب کے نوجوان ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں اس کی طرف توجہ دینی چاہیے. سیٹھی صاحب اب یہ ڈسکشن تو ہم نے کر لیا, آئی ایم شیور یہ الارمنگ ہے پنجاب حکومت کے لیے بھی, کیونکہ جب اتنے بڑے اسکیل پہ کاپریشن ہوا, پکڑ لیا, اس کی اونرشپ لینی چاہیے, اور اگر ایسی کوئی بات ہے بھی تو اس کی بھی اونرشپ لینی چاہیے. ایک تھریٹ ہے تو ہے, لیڈرز کے لیے تو کوئی نئی بات نہیں ہوتی. بہرحال ناظرین, یہاں پر ہم ایک بریک لیتے ہیں, اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو نواز شریف صاحب نے آج اپنی جو میڈیا کے ساتھ گفتگو کی, جو تقریر کی, اس کے اندر کیا امپورٹنٹ باتیں تھیں, نواز شریف صاحب کسے میسج دے رہے تھے, اور یہ بھی بات کریں گے. پھر احسن اقبال صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے, ان سے بھی اس بارے میں گفتگو کی جائے گی. ایک بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے.